बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला नज़ीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे सेवन शरीफ से। सेवन शरीफ में चोरी और डकैती की वारदातें ना थम सकी। नवाब करेजो की रिपोर्ट के मुताबिक सेवन के नवाही सिटी भान में दुकान लूटने की वारदात पेश आई। वज़ीर सिंध के इंतखाबी हल्के सईदाबाद में सब्जी मंडी के नज़दीक मुसल्लह डाकू ने रहीम इमरानी के इजी पैसा और पीसीओ शॉप में दाखिल होकर लूटने की वारदात की, जिसमें नकदी और मोबाइल फोन लूट कर बासानी फरार हो गए। नारंग मंडी से बताएं कि कारी आबिद हुसैन की कोशिशें रंग ले आईं। मोहम्मद शफीक की रिपोर्ट के मुताबिक SHO सईद ज़हीर आलिम शाह और तहसील सदर सुन्नी उलमा कौंसिल कारी आबिद हुसैन फारूकी की कोशिशें रंग ले आईं। लदेके गरीबी के दो ग्रुपों मौलवी मोहम्मद हनीफ मियो और शबीर अहमद सिरविया की दुश्मनी दोस्ती में तब्दील हो गई। दोनों ने एक दूसरे को गले लगा लिया और इलाका खून रेजी से बच गया। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के VN के मुताबिक SHO थाना नारंग सईद ज़हीर आलिम शाह और तहसील सदर सुन्नी उलमा कौंसिल कारी आबिद हुसैन फारूकी की अमन के कयाम की एक और कोशिश रंग ले आई। 302 कत्ल के मुकदमे की सुलह करवाकर अफ्रीकैन में दरीनी दुश्मनी का खात्मा कर दिया और इलाके को मजीद खून रेजी से बचा लिया, जिस पर अवाम ने इन्हें भरपूर गिराजे तहसीन भी पेश किया। दीना से बताएं कि जेलम में कार और मोटरसाइकिल के दरमियान तसादुम हुआ। गुलाम मुस्तफा की रिपोर्ट के मुताबिक जेलम में कार और मोटरसाइकिल में तसादुम से शोहर जहां भाग और बीवी शदीद जख्मी हो गई। यह अफसोसनाक हादसा जेलम में लंगरपुर रोड पर पेश आया, जहां एक तेज रफ्तार कार सवार ने मोटरसाइकिल सवार मियां बीवी को कुचल दिया। हादसे के नतीजे में शोहर मौके पर जहां भाग जबकि बीवी शदीद जख्मी हो गई। रेस्क्यू ड्राइव के मुताबिक 61 साल सजाद अहमद और उनकी अहलिया 55 साल अफजाला बेगम मोटरसाइकिल पर सवार होकर शहर जा रही थी कि अचानक तेज रफ्तार कार ने उन्हें कुचल दिया। हादसे के नतीजे में सजाद अहमद मौके पर जाँ बहक हो गए जबकि उनकी अहलिया शदीद जख्मी हो गई। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 की टीम ने मौके पर पहुंचकर फौरी तौर पर डेड बॉडी और जख्मी खातून को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल जहलम में मुंतकिल कर दिया। सफदराबाद से बताएं कि हजरत इमाम इस्लाम की वलादत की खुशी में केक काटा गया और तकरीब भी मुनक्किद की गई। सनी जरियाब की रिपोर्ट के मुताबिक मलिक अकील आबिद एवान चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा सईद भट्ट और इजाज खान पठान, मोमन खान पठान, मियां सैफ, शेख सुन्नी सेठ और दीगर दोस्तों ने हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की वलादत की खुशी में एक पुरमसरत तकरीब का इनेकाद किया और केक काटा। ये तकरीब खुशी और मोहब्बत का एक खूबसूरत मुजाहरा थी, जहाँ सब ने मिलकर हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बाबरकत शख्सियत को याद किया और उनके नक्शे कदम पर चलने की तलकीन की। दीना से बताएं कि पुलिस का जिले भर में ऑपरेशन और नाकाबंदी जारी है। गुलाम मुस्तफा की रिपोर्ट के मुताबिक DPO जेलम तारिक अजीज सिंधु की हिदायत पर जेलम पुलिस का जिले भर में स्पेशल सर्च ऑपरेशन और नाकाबंदी। जिले भर में 12 मुख्तलिफ जगहों पर सर्च ऑपरेशन करके 390 अफराद को चेक किया गया। दहशत गर्दों पर ड्राइम पेशा नासिर की सरकूबी के लिए हम तनासिबात की सिक्योरिटी को फुल प्रूफ बनाने के लिए जिले भर में स्पेशल सर्च ऑपरेशन किए गए। दौरान सर्च ऑपरेशन शहरियों की पुलिस एप्लीकेशन के जरिए वेरिफिकेशन की गई। शहर के दाखिली खारजी रास्तों पर स्पेशल नाकाबंदी के साथ चेकिंग भी की गई। जाम शोरों में दरियाए सिंध में शेख इनाल निकालने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया। गाजनदास कोहिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक दरियाए सिंध पर बनने वाले गैर कानूनी किनार के खिलाफ सिंध पर क्लब जामशोरों की काल पर सेशन कोर्ट जामशोरों से प्रेस क्लब के सदर वसीम सोलंकी, अमीरुद्दीन मक्सी, सिकंदर बल्दिया की रहनुमाई में रैली निकालकर सिंध प्रेस क्लब जामशोरों पहुंचकर एहतजाज किया गया। मौके पर मुजाहिरीन सिंध यूनाइटेड पार्टी के रहनुमा फकीर शमसाद, अब्दुल लतीफ भट्टी, कौमी अवामी और तहरीक इजाज सोमरो, सिंध तरक्की पसंद पार्टी के सागिर अलमानी, यूनुस हकीम कन्हारो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली भार खोसो, सदीक अमड़ो और समाजी रहनुमा शहबाज मेमन और दीगर ने मीडिया से बात करते हुए कहा, सिंध की अवाम सिंध दरिया पर बनने वाली गैर कानूनी किनाल के खिलाफ सिरापा एहतजाज बने हुए हैं, लेकिन हुकूमत नोटिस लेने के लिए तैयार नहीं। किनाल बनाने के बाद सिंध की जमीनें बंजर हो जाएंगी। ओकाड़ा में रेस्क्यू 1122 के अहलकार रोजे की हालत में भी अपनी ड्यूटी फ्राई सर अंजाम दे रहे हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं फैज चौधरी की इस रिपोर्ट में। 24 घंटे इंसानी खिदमत के जज्बे से सरशार रेस्क्यू 1122 के अहलकार माह सयाम में भी रोज़े की हालत में अपनी खिदमत उसी तरह से जारी रखे हुए हैं। रेस्क्यू अहलकारों का कहना है कि अगर दौरान सहरी या इफ्तारी कोई एमरजेंसी कॉल मसूल हो जाए तो पहले आने वाली कॉल को फॉलो किया जाता है। जी, जैसा कि 24 घंटे इमरजेंसी सर्विस की फ़राहमी बिला तअत्तुल जारी रहती है, लेकिन माह सियाम में ख़ुसूसी तौर पे इस चीज़ का ख़्याल रखा जाता है कि सहरी और इफ्तारी के औक़ात में इमरजेंसी सर्विसेज मुतासर ना हों। इसके लिए डॉक्टर रिज़वान नसीर सेक्रेटरी पंजाब इमरजेंसी सर्विस की ख़ुसूसी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर एहतशाम वाला साहब की ज़ेर निगरानी इस चीज़ का ख़ुसूसी एहतमाम किया जाता है। अभी भी जैसा कि आपने सहरी का वक़्त है और आपने मुलाहिज़ा किया कि दौरान सहरी इमरजेंसी कॉल मसूल हुई है और लड़कों ने अपना खाना पीना छोड़ के उस पर रिस्पॉन्ड किया और फ़ौरन गाड़ी स्टेशन से आउट हो गई है। तो यही हमारा मकसद होता है कि हम अपना जो खाना पीना है, जो हमारा अपना जो इस तरह के ज़ाती अफ़ाल हैं, उनको मुअत्तल करके
انسانی جان کو تو فوقیت دیں اور اپنے کام کو جاری و ساری رکھیں۔ 24 گھنٹے یہ سروس چل رہی ہے، تو سحری اور افطار کے وقت ہم بالکل کوئی بھی ایمرجنسی آتی ہے تو سب سے پہلے ہم ایمرجنسی کو پریورٹی دیتے ہیں۔ ریسکیو اہلکار اپنے اپنے گھروں سے کھانے کے لیے لائی ہوئی اشیاء ایک دسترخوان پر بیٹھ کر مل بانٹ کر کھا کر سحری کا اہتمام کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی ڈیوٹی بھی احسن انداز سے ادا کر رہے ہیں۔ گھوٹکی سے بتائیں کہ اینگرو کمپنی نے مزدوروں کو بغیر نوٹس کے برطرف کر دیا۔ خالد حسین کی رپورٹ کے مطابق ڈیرکی اینگرو فرٹیلائزر کمپنی ڈیرکی سے جبران برطرف کیے گئے مزدور عبدالجبار سمیجو کی جانب سے بحال نہ کرنے کی صورت میں احتجاجاً خودسوزی کرنے کا اعلان کیا۔ بحران لیبر فیڈریشن پاکستان کے مرکزی جنرل سیکرٹری راجب علی سمیجو، اینگرو فرٹیلائزر بینکنگ اینڈ لوڈنگ پلانٹ 2 کنٹریکٹ CBA یونین کے صدر محمد عالم سمیجو، جنرل سیکرٹری نیاز احمد، بحران لیبر فیڈریشن پاکستان کے ڈویژن صدر اینگرو آف سائٹ یونین CBA رضوان علی اور دیگر نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اینگرو کمپنی نے ہمیں بغیر کسی نوٹس کے برطرف کر دیا، لیکن 20 سال کی قانونی جدوجہد کے بعد عدالت نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا۔ تاہم 3 ماہ گزر جانے کے باوجود بھی اینگرو کمپنی ہمیں بحال کرنے کی بجائے صرف تسلیاں دے رہی ہے، جس کے باعث ہم میڈیا کے سامنے آنے پر مجبور ہوئے۔ ہم DC گھوٹکی، مقامی حکومت، لیبر آفیسر، SSP اور دیگر متعلقہ حکام سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد کرائیں۔ لاڑکانہ سے بتائیں کہ SSP نے سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی خبروں کا نوٹس لے لیا۔ زاہد حسین کی رپورٹ کے مطابق SSP لاڑکانہ جناب احمد چودھری صاحب QPM PSP کا سوشل میڈیا پر گردش کرتی ویڈیو اور خبر پر نوٹس DSP عاقل فہد ارشاد مغل صاحب نے انکوائری شروع کر دی۔ 12 گھنٹوں کے اندر رپورٹ طلب کر لی۔ بااثر سمجھے جانے والے نعیم گاد کی جانب سے پولیس جوان رجب گاد سے نازیبا اور دھمکیاں میزہ گفتگو کی سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے، جس پر جناب SSP صاحب لاڑکانہ نے سخت نوٹس لیتے ہوئے 12 گھنٹوں کے اندر رپورٹ طلب کر لی۔ سانگر میں شازیہ تامری نے اسلام متاثرین کے گھروں کا افتتاح کر دیا۔ عمران علی کی رپورٹ کے مطابق پیپلز پارٹی کے MN نے شازیہ تامری کا کپرو میں اسلام متاثرین کے گھروں کا افتتاح۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی شازیہ تامری نے تارکا کپرو کے گاؤں اشرف درس میں سندھ حکومت کے تعاون سے تیار کیے گئے اسلام متاثرین کے گھروں کا افتتاح کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شازیہ تامری نے کہا کہ یہ تمام ترقیاتی کام چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی انتھک کوششوں کا نتیجہ ہے۔ آج غریب اور مستحق خاندان اپنے گھروں میں اچھی زندگی گزار رہے ہیں، جو پیپلز پارٹی کی عوامی خدمت کا واضح ثبوت ہے۔ افتتاحی تقریب کے دوران شازیہ تامری نے 9 تعمیر شدہ گھروں میں پودے بھی لگائے تاکہ ماحول کو سرسبز و خوشگوار بنایا جا سکے۔ کراچی ملیر میں 2 گروپوں کے درمیان صلح کروا دی گئی۔ نمان میمن کی رپورٹ کے مطابق ملیر کے علاقے بھینس کالونی میں حمایتی برادرز اور ٹالانی برادرز میں کچھ دن پہلے 2 برادریوں کے بیچ ہونے جھگڑے کا فیصلہ MPA ساجد چوکھی اور MPA راجہ رزاق بلوچ اور اختر عرفانی نے کروایا۔ دونوں برادری کے معززین نے ایک دوسرے کو اللہ کی رضا کے لیے معاف کیا اور گلے لگا کر بات کو ختم کیا۔ حب میں میر علی اصغر کی جانب سے 15 روزہ افطار کروایا گیا۔ اظہر بیگ کی رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر میر علی حسن ظاہری کی ہدایت کے مطابق سردار حاکم علی زرداری ٹرسٹ کے زیر اہتمام پرسنل سیکرٹری میر علی اصغر ظاہری اور ان کی ٹیم کی زیر نگرانی 15واں روزہ افطار کروایا جا رہا ہے۔ اس بابرکت موقع پر ملک اور قوم کی خوشحالی اور ملک میں پائیدار امن کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ صدر پاکستان کے ترجمان برائے بلوچستان اور صوبائی وزیر زراعت میر علی حسن ظاہری کے لیے بھی روزے داروں کی جانب سے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ یہ سردار حاکم علی زرداری کے سال ثواب کے لیے اور روزے داروں کے ثانی اور اللہ اور رسول کی خوشنودی کی خاطر سردار حاکم علی ٹرسٹ کے تحت افطار کا سلسلہ رمضان شریف میں جاری رہے گا۔ کراچی ایسٹ سے بتائیں کہ پولیس کی کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ 3 ملزمان کو گرفتار بھی کر لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں حماد گل سے۔ جی حماد گل، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ بالکل، اس تھانہ نیوٹن پولیس کی کارروائی کراچی کے نامور یونیورسٹی اور کالج کے اسٹوڈنٹ کو آئس اور دیگر نشہ آور اشیاء فراہم کرنے والے منشیات فروش گرفتار۔ ملزمان کا نام انتہائی مطلوب منشیات فروشوں کی فہرست میں شامل تھا۔ پولیس نے خفیہ اطلاع پر غوثیہ کالونی میں کارروائی کرتے ہوئے 3 مطلوبہ منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں، گرفتار ملزمان کے قبضے سے 1 کلو سے زائد 1100 گرام کی اعلیٰ کوالٹی کی آئس اور ہیروئن برآمد کر لی گئی۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا گیا۔ گرفتار ملزمان میں سہیل، محمد، عاصم شامل ہیں، جبکہ ان کا مزید کرمنل ریکارڈ بھی چیک کیا جا رہا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔